LPG की कीमतों में भी 14 रुपए कमी। ओगरा ने अप्रैल के लिए LPG की कीमत 146 रुपए मुतय्यन कर दी। नई कीमतों के बाद घरेलू सिलेंडर 166 रुपए कमी के बाद 1719 रुपए, जबकि कमर्शियल सिलेंडर 640 रुपए कमी के बाद 6612 रुपए का हो गया। बढ़ते वार्ड डिवीजन भर में 5 अमवात, 234 नए केसेस, 300 से ज्यादा बच्चे भी रिपोर्ट। फैसलाबाद में 174 अफराद में वायरस की तस्दीक। तोबा में 37 मरीज रिपोर्ट। बीमार बच्चे 213 हो गए। झंग में 22 नए केसेस सामने आ गए। बच्चों की तादाद 100 हो गई। चनियोट में मजीद एक केस का इजाफा, मुतासरा बच्चे 21 हो गए। अराजी रिकॉर्ड सेंटर फैसलाबाद भी कोरोना की लपेट में। 15 मुलाजमीन में वायरस की तस्दीक। दरख्वास्त के बावजूद तमाम मुलाजमीन के टेस्ट न कराए जा सके। फैसलाबाद में कोरोना वायरस की शदीद लहर के खतरात। वाबडा कम्युनिटी ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी आयद। दफातर में ताहुक्म सानी वाबडा कम्युनिटी ट्रांसपोर्ट नहीं चलेगी, जबकि FDA के तमाम दफातर में अवामुन्नास के दाखिले पर पाबंदी। ताहम 1 विंडो काउंटर मामूल के मुताबिक फंक्शनल रहेगा। कोरोना लॉकडाउन में वालिदैन का फिर वही सवाल। स्कूल बंद, बच्चे घर में, तो स्कूल फीस क्यों दें? माहिरीन तालीम ने ऑनलाइन और पढ़ाई की दीगर सूरत जवाज बनाकर पेश कर दी। बोले वालिदैन बच्चों का स्कूल से ताल्लुक ना तोड़े, तालीम मुतासर हो गई। फैसलाबाद इकबाल स्टेडियम को लॉकडाउन के दौरान खूबसूरत बनाने का फैसला। इकबाल स्टेडियम में नई विकेटें और घास लगाई जाएगी। केयर टेकर्स नवीद नजीर कहते हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुताबिक ग्राउंड तैयार कराई जाएगी। पूरी उम्मीद है यहां भी इंटरनेशनल खिलाड़ी जलवागर होंगे। डिप्टी कमिश्नर झंग फयाज मोहल की जेर सदारत प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स का इजलास। अशय फरोनोश की दुरुस्त कीमतों का तयन अव्वलीन जिम्मेदारी। नई कीमतों का तयन किया गया। कहा कि इंतजामिया अशया की दस्तयाबी को यकीनी बना रही है। नाजायज मुनाफाखोर मनमानियां कम करके शहरियों के लिए आसानियां पैदा करें। सूती धागा और कपास भारत से मंगवाने की इजाजत। इक्तसादी कमेटी ने 30 जून 2021 तक इजाजत दी। विफाकी वजीर खजाना हम्माद अजहर की जेर सदारत इजलास में फैसला। निजी शोबा भारत से 5 लाख मैट्रिक टन चीनी वीव दरामद कर सकेगा, जबकि एक तरफ धागे की किल्लत और इम्पोर्ट की तैयारी, दूसरी तरफ धागे के एक्सपोर्ट का अमल भी जारी। गुज़श्ता साल फरवरी के मुकाबले में रवां साल धागे के एक्सपोर्ट में 23.2% इजाफा रिपोर्ट। धागा भारत से दरामद करने की खबर के बाद सूतर मंडी में हलचल। रेट्स अचानक 1400 रुपए फी बैग गिर गए। धागे के रेट गिरने से मार्केट में बेयकीनी की सूरत हाल। खरीदारी इंतहाई सुस्त रवि का शिकार। मंडी में धागा ब्रोकर्स परेशान, खरीदारी से इज्तनाब करने लगे। हुकूमत गंदम की इमदादी कीमत 1800 रुपए रखने पर वजीद। काश्तकारों का कहना है कि इस कीमत से पैदावारी लागत भी पूरी नहीं होगी। बारिशों और आंधी से जो नुकसान हुआ वो अलग है। हुकूमत को इमदादी कीमत का ऐलान करना होगा, किसानों का मुतालबा। जंग में कपास की पैदावार तनाजुली का शिकार। महकमा ज़राअत तौसी की जानिब से रिवाइवल ऑफ कॉटन प्रोजेक्ट शुरू करने का फैसला। महकमा ज़राअत के विलेज ऑफिसर्स दही इलाकों में फार्मर्स डे का इनेकाद करेंगे। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी की जानिब से टैक्सेस नेट में इजाफे के लिए इकदाम। ऑनलाइन सर्विसेज फ्राहम करने वाले शोबे को भी टैक्सेस नेट में लाने का फैसला। ऑनलाइन सर्विसेज हासिल होने वाली आमदन पर सेल्स टैक्स वसूल किया जाएगा। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट ने फैसलाबाद पुलिस की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। 15 दिनों में डकैती की 26 वारदातें, 6 अफराद घरों से गायब। गैर मुल्कियों की रिहाइश गाहों पर CCTV कैमरे नस्ब नहीं। DIG इंटेलिजेंस की RPO को कार्रवाई की सिफारिश।
واشنگ لائن فیصل آباد کی خستہ حالی ریلوے انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت واشنگ لائن کی تعمیر کا منصوبہ ارتوا کا شکار ٹرینوں کو واش کرنے میں گھنٹوں درکار چنیوٹ میں فیصل آباد بائی پاس چوک کی خراب سڑکوں کی مرمت شروع کرا دی ضلع انتظامیہ نے فیصل آباد روڈ کی جلد تعمیر نو کی بھی یقین دہانی کروا دی وابدہ متحرک ہو گیا ملازمین کے لیے اچھی خبر ملازمین کی فیملیز کے لیے میٹرنٹی چارجز میں اضافہ آپریشن پر میٹرنٹی چارجز 7,000 سے بڑھا کر 50,000 کر دیے گئے وابدہ حکام کہتے ہیں ملازمین کو ہیلتھ کی بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں سونے کی قیمت میں بڑی کمی فی تولہ سونا 2800 روپے سستا فی تولہ سونے کی قیمت 1,02,900 روپے مقرر صوبہ بھر میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ امتحانات مئی اور جون میں لینے کا فیصلہ بورڈ نے میٹرک اور انٹرمیڈیٹ امتحانات کے لیے محکمہ تعلیم سے اساتذہ کی ڈیوٹیاں مانگ لی اسسٹنٹ کنٹرولر ملک جاوید اسلم کی سی او ایجوکیشن علی احمد حسین سے ملاقات میں فیصلہ کیا گیا توبہ میں پولیو مہم جاری محکمہ ہیلتھ اپنے ہدف کے قریب پہنچ گیا 3,79,665 بچوں کو قطرے پلا دیے گئے 3,87,579 بچے مقررہ ہدف ہیں ضلع بھر میں کوئی بچہ ویکسین سے محروم نہ رہے ڈپٹی کمشنر توبہ عمر جاوید کی پولیو مہم پر اجلاس میں تنبیہ چنیوٹ میں محکمہ صحت تعلیم اور لائف سٹاک سمیت مختلف سرکاری محکموں میں کانٹریکٹ ملازمین مستقلی کے منتظر حکام سابقہ دوار کی کانٹریکٹ بھرتیوں کو ریگولر کرنے سے گریزاں ملازمین نے احتجاج کا عندیہ دے دیا توبہ میں اسسٹنٹ کمشنر رضوان الحق سے محکمہ لائف سٹاک کی میٹنگ جانوروں کی بیماریوں سے نمٹنے کے لیے انتظامات پر بریفنگ اے سی کی عملے کو روزانہ کی بنیاد پر مختلف دیہات میں جا کر ویکسین لگانے کی ہدایت توبہ میں ایم پی اے سعید احمد سعیدی کا آفیشیل پیج ہیک ہو گیا وکلاء کے خلاف نازیبا الفاظ کے استعمال پر ایم پی اے نے ویڈیو بیان جاری کر دیا وکلاء برادری کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں پہلا ویمن ریاضی ویبینار بھارت اور ملیشیا سے ریاضی کی ماہر اساتذہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی وائس چانسلر ڈاکٹر روبینہ فاروق نے بھی شرکت کی ریاضی میں تحقیقی موضوعات پر بات کی گئی نیکسس لائنز کلب کے سیکریٹریٹ لائنز ہاؤس کی افتتاحی تقریب نیکسس لائنز کلب کے چارٹرڈ صدر فاروق یوسف ڈسٹرکٹ گورنر عمران حفیظ انٹرنیشنل ڈائریکٹر لائنز کلب میاں محمد ادریس کی خصوصی شرکت محکمہ تعلیم کی سرکاری اسکولوں میں شجرکاری مہم سی او علی احمد سیان نے اسکول میں پودے لگائے اساتذہ کو بھی زیادہ سے زیادہ پودے لگانے کی تلقین کی اور فیصل آباد دی گارڈینز کلب اور پی ایچ اے کی جانب سے جناب باغ کے اندر پھولوں کی نمائش مختلف اقسام کے پھولوں نے جناب باغ کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیے ایم پی اے لطیف نظر ڈی جی ایچ پی اسما